नाज़रीन, चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तानी टीम लेकर आई। भारत को जब धूल चटाई तो उसके बाद फिर इनामो कराम से नवाजने का सिलसिला जारी हो गया और इस सिलसिले में एक जो इनाम का ऐलान था वो वजीर आजम साहब की तरफ से भी किया गया। कहा ये कि 1-1 करोड़ फी खिलाड़ी और 50 लाख मुआवन अमले को दिया जाएगा। ऐसे में कुल रकम तकरीबन बनी 21 करोड़ 50 लाख के करीब। अब इस रकम का कहीं ना कहीं से किसी ना किसी तरीके से बंदोबस्त तो करना था और बंदोबस्त जहां से करने लगे हैं, क्या वहां से वो उस इदारे से या उस वजारत से लोग खुश भी हैं या नहीं है, इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं तारुफ करवाऊंगी, मेरे साथ मौजूद हैं राव खालिद साहब, एडिटर रोजनामा 92 न्यूज। बहुत शुक्रिया राव साहब आपने ज्वाइन किया। सुहेल इकबाल भट्टी साहब, एनालिस्ट, बहुत शुक्रिया सुहेल साहब आपने ज्वाइन किया। सुहेल साहब आपसे स्टार्ट करते हैं। 21 करोड़ 50 लाख रुपए खिलाड़ियों को देना है, इसका बंदोबस्त करना है। बहुत सारी जगह पर हम लोगों को हेल्थ के सेक्टर में, एजुकेशन के सेक्टर में फंड्स जारी होते हुए नजर नहीं आते। इधर कैसे बंदोबस्त करेंगे? अनिका, पाकिस्तानी टीम ने जो भारत के खिलाफ मार का सर अंजाम दिया, चैंपियन ट्रॉफी जीतकर पाकिस्तानी टीम वापस वतन पहुंची, तो उसके जो खुशियां, उसको जो सेलिब्रेशन है वो अभी तक जारी है। तो उसके बाद मुख्तलिफ शख्सियात की जानिब से कौमी क्रिकेट टीम की कप्तान समेत खिलाड़ियों के लिए इनामात का ऐलान किया गया। तो उसके बाद प्राइम मिनिस्टर को भी ख्याल आया, अगरचे वो बैरून मुल्क थे, कि फेडरल गवर्नमेंट की जानिब से भी कौमी क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों की हौसला अफजाई होनी चाहिए, उन्हें इनाम मिलना चाहिए। एक बड़ी उन्होंने तारीख रकम की है, जिसके बाद प्राइम मिनिस्टर ने ऐलान किया था कि जो इस टीम के खिलाड़ी थे, 15 खिलाड़ी हैं, उन्हें 1 करोड़ रुपये, जबकि जो मावन अमला है, जो उसके अंदर बाकी ऑफिशर्स हैं 13 हैं, वो उन्हें फीकस 50 लाख रुपए बतौर इनाम दिया जाएगा। ये कुल रकम बनती है 21 करोड़ 50 लाख रुपए। प्राइम मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी फवाद नफाज साहब ने एक डायरेक्टिव इशू किया वजारत बैनुल सूबाई राब्ता को और उसके साथ वजारत ख़जाना को। उनको कहा गया कि आप इसको फौरी तौर पर इस रकम का इंतज़ाम कीजिए, चूँकि प्राइम मिनिस्टर साहब ने अनाउंसमेंट कर दी है और 5 जुलाई को प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर एक बड़ी पुरवकार तकरीब होगी और प्राइम मिनिस्टर साहब खुद उनको हर खिलाड़ी को खुद चेक देंगे। तो लिहाजा इस रकम का एहतमाम भी किया जाए और चेक भी तैयार किए जाए हर खिलाड़ी के नाम के लिहाज से। अब वजारत बैनुल सूबाई राब्ता के पास अमूमी तौर के पर चूँकि खेलों का यही वजारत सारा निज़ाम देखती है, तो ये रवा माली साल ख़त्म हो रहा है तो उनके पास फंड्स नहीं थे। तो ये हदायत जारी की गई कि चूँकि देनी कौमी खिलाड़ियों को ये रकम, अनाउंसमेंट तो प्राइम मिनिस्टर ने की है लेकिन ये पब्लिक मनी से जानी है, कौमी ख़जाने से रकम जानी है। तो वजारत ख़जाना से कहा गया कि आप वजारत बैनुल सूबाई राब्ता से कहा गया कि आप वजारत ख़जाना से रब्ता कीजिए और सप्लीमेंट्री ग्रांट जारी करवा के इन चेक्स का एहतमाम कीजिए। अब वजारत बैनुल सूबाई राब्ता के आजकल हाथ पाँव फूले हुए हैं, इसलिए उनके पास अपने फंड्स नहीं है। रवा माली साल क्लोज होने जा रहा है, तकरीब होनी है 5 जुलाई को, उसके बाद दरमियान में ईद की छुट्टियां भी हैं। अब वो कहते हैं कि रवा माली साल हम अपना क्लोज कर चुके हैं। अगर सप्लीमेंट्री ग्रांट जब आप असूली तौर पर लेते हैं तो उसकी जो रवा माली साल जारी होता है उसमें आपने कोई नया मनसूबा, कोई नया काम करना है तो उसके लिए आप सप्लीमेंट्री ग्रांट लेते हैं, जो कि अल्टीमेटली रवा माली साल जो क्लोज होता है उसके अंदर आपका सारा हिसाब किताब बराबर हो जाता है। अब आपने सप्लीमेंट्री ग्रांट कहा गया कि अभी आप ले लीजिए और ये जो चेक्स की तैयारी होनी है और जो डिस्ट्रीब्यूशन होनी है वो 5 जुलाई को जाके होनी है। तो वजारत बैनुल सूबाई राब्ता के उनके ऑफिसर हैं टीपू महाबत खान साहब, एडिशनल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने भी कुछ एतराज़ किया कि हमारे लिए बाद में मसाइल बनेंगे। तो प्राइम मिनिस्टर हाउस और वजारत ख़जाना को डायरेक्ट ये मामला देख लेना चाहिए था, रकम का इजरा का मामला था। तो दरमियान में चूंकि कोई वजीर बैनुल सूबाई राब्ता का इसके अंदर कोई रोल नहीं है, या तो चेक्स उन्होंने देने होते, वजारत की जानिब से होते तो शायद उनका कुछ रोल बनता भी था। बहरहाल अब ये मामला जारी है और वजारत ख़जाना का अल्टीमेटली ये रकम जारी करनी पड़ेगी और वजारत बैनुल सूबाई राब्ता के अफसरान को ये बात जहन में रखनी चाहिए कि जो लेटर जारी किया है ये फवाद साहब ने किया, ये वही फवाद हैं जिन्होंने डीजी स्पोर्ट्स बोर्ड अख्तर गंजेरा को हटा दिया था और अल्टीमेटली फेडरल मिनिस्टर को रिज़ाइन करना पड़ा था। तो उन्हें भी चाहिए कि मामले के जो निटी ग्रिटीज़ हैं उनको दूर करना चाहिए। कौमी टीम ने एक नई तारीख रकम की है, तो अच्छे तरीके के साथ ये जैसे कि नई खबरें अंदर से निकलें कि मामला रुक गया है, पैसों का इंतजाम नहीं हो पा रहा, या प्राइम मिनिस्टर को 5 जुलाई की बजाय इस तारीख को एक्सटेंड करना पड़े, तो इस निटी ग्रिटीज़ में जाने की बजाय अगर कौमी ख़जाने से रकम जानी है तो अदा कीजिए ताकि टाइम के ऊपर रिस्पेक्टेबल तरीके से ये सेरेमनी हो जाए। दूसरी बात यह कि हमने मुख्तलिफ शख्सियात ने उन्होंने ज़ाती तौर के ऊपर कौमी क्रिकेट टीम को इनामात से नवाजा है। प्राइम मिनिस्टर साहब को भी उनके बेटे हुसैन नवाज सालाना करोड़ों रुपए भिजवाते हैं लंदन से। अगर प्राइम मिनिस्टर साहब ने इतनी बड़ी अगर पाकिस्तानी टीम ने अचीवमेंट की है और उन्हें खुशी भी है और उन्हें करोड़ों रुपए बाहर से उनके बेटे भिजवाते भी हैं और उनके कुछ बाकी तो उनके तमाम अखराजात सरकारी तौर पर चल रहे होते हैं, तो अगर प्राइम मिनिस्टर साहब राव साहब ये अनाउंसमेंट करते हैं कि कौमी टीम को जो इनामात दिए जाएंगे, भारत की टीम को राया वो अपने ज़ाती
اپنے اکاؤنٹ سے دیں گے تو کیسا ہوتا ہے؟ ایک نئی تاریخ رقم ہوتی ہے یقیناً. ٹھیک ہے. اچھا راہ صاحب, ویسے تو ایسا ہوتا نہیں ہے, اور ہو جائے تو بڑی عجیب و غریب سی بات ہو جائے گی, لیکن اتنا ضرور ہے کہ یہی 21 کروڑ روپے, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ کسی بھی طریقے سے قومی ٹیم نے کچھ کم کارنامہ سر انجام دیا ہے, لیکن ہماری ضروریات بہت زیادہ ہیں, پرائیورٹیز بہت زیادہ ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ کسی اور جگہ پر بھی استعمال ہو سکتا تھا؟ نہیں, بالکل ہو سکتا تھا, لیکن یہ بھی بہت ضروری ہے. انکریجنگ آپ کی ٹیم نے پرفارم کیا ہے تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے میرے حساب سے. پیسوں کی صورت میں بھی کرنا چاہیے, ویسے بھی پوری قوم سپورٹ کر رہی ہے ان کو, جس طرح کا استقبال ان کا ہوا. نو ڈاؤٹ انہوں نے کارنامہ بھی بہت بڑا سر انجام دیا ہے. یہ ہے کہ جب بہت قوم کی توقعات بالکل ماند پڑ چکی تھی اور بہت مایوسی ہو رہی تھی, تو اس وقت انہوں نے یہ پرفارم کیا. اور دوسرا یہ کہ ایک بہت بڑی بائنڈنگ فورس ہے کرکٹ ایز اے سپورٹ پاکستان کے اندر. سپورٹ کوئی بھی ہو, لیکن کرکٹ پرٹیکولرلی, کسی زمانے میں ہاکی ہوتی تھی اس طرح سے, لیکن یہ بہت بڑی بائنڈنگ فورس ہے. آپ دیکھیں اس کے بعد سے جس طرح سے لوگ اکٹھے ہوئے, جس طرح سے لوگوں نے اس پہ کسی بھی کوئی تقسیم آپ کو کسی جگہ پہ, صوبے میں, جگہ پہ, شہر میں, کسی زبان کی بنیاد پہ, شکل کی بنیاد پہ, ایریا کی بنیاد پہ کوئی تقسیم آپ کو نظر نہیں. تو یہ ایک بہت بڑی بائنڈنگ فورس ہے. میرا خیال ہے انکریج کرنا بہت اچھی بات ہے. لیکن یہ جو چکر بازی ہو رہی ہے اس میں, بنیادی طور پہ میں تو چکر بازی اس کو کہوں گا, کہ آپ کہہ رہے ہیں بین الصوبائی رابطہ کی جو وزارت ہے اس کو کہہ رہے ہیں پرائم منسٹر اپنے فنڈ سے دے سکتے ہیں, پرائم منسٹر ہاؤس کے فنڈ سے دیا جا سکتا ہے, وزارت خزانہ ویسے ایشو کر سکتی ہے اس کو ایز اے اسپیشل کیس. بورڈ کو کہہ سکتے ہیں کہ جی بورڈ آپ اس کو ایگزیکٹلی. راسا میں ایڈ کریں جو نیکن نے سوال کیا نا, بڑا ویلڈ ان کا کوشچن تھا. پرائم منسٹر صاحب پی سی بی کے پیٹرن ان چیف ہیں, اور پی سی بی کے پاس اربوں روپے کے فنڈز موجود ہوتے ہیں. آپ کو یہ رقم کسی بھی اور جگہ پہ بہتر طور پہ استعمال کر سکتے ہیں. پی سی بی سے یہ رقم لیتے ہیں اور وہی رقم بطور کھلاڑیوں کا انعام دیتے ہیں. چیمپئنز ٹرافی میں 20 ملین آئی تھنک ڈالر ملے ہیں یا پاؤنڈ ملے ہیں انعام کے طور پہ, تقریباً 23 کروڑ روپے بنتے ہیں. تو آپ وہ کہیں کہ جی کھلاڑیوں کو ہم دے رہے ہیں, کھلاڑیوں نے جیتا ہے, ان کا حق بند ہے. تو یہ جو چکر بازی کی کوشش کی جا رہی ہے نا, یہ بہت سیریس ہے. لیکن میں ایک اور بات ضرور کرنا چاہوں گا, پاکستان میں سپورٹس کے حوالے سے اوورآل جو سچویشن ہے وہ بہت بلیک کہہ لیں کہ بہت خراب ہے سچویشن. کسی زمانے تحصیل ضلع کے لیول پہ ایکٹیویٹیز ہوتی تھی سپورٹس کی, ہر قسم کی سپورٹس ہوتی تھی, ٹورنامنٹس ہوتے تھے. یہ تقریباً سپٹمبر اکتوبر میں یا مارچ میں جب امتحان ختم ہوتے اس کے فوراً بعد ہوتے تھے, یا پھر گرمی کی چھٹیوں ختم ہونے کے تھوڑا سا موسم بہتر ہوتا. ہر قسم کی سپورٹس ہوتی, بڑی ایکٹیویٹی ہوتی تھی ہر جگہ کے اوپر, اور میلے وغیرہ لگتے تھے, انعامات ہوتے تھے. پھر ڈسٹرکٹ لیول کے ٹورنامنٹ, پھر ڈویژن لیول پہ ٹیمیں جیت کے آتی تھی. وہ بالکل مفقود ہو چکی, ختم ہو چکی ہے آلموسٹ یہ ایکٹیویٹی. دوسرا صرف کرکٹ رہ گئی ہے ہمارے ہاں جو بہت کھیلی جاتی ہے, گلیوں محلوں سڑکوں میں کھیلی جاتی ہے. ہاکی کے آپ کے پاس بہت اچھا انفراسٹرکچر موجود ہے, آپ بالکل توجہ نہیں دے رہے. فٹ بال کے اوپر انٹرنیشنلی آپ کو اتنی سپورٹ مل چکی ہے, پیسہ مل چکا ہے جو کہ لوگ یہاں پہ کھا رہے ہیں. حالانکہ فٹ بال ایکسپورٹ ادھر سے ہی ہوتا ہے, ایکسپورٹ ہوتا ہے, اور یہاں پہ ٹیلنٹ بھی ہے جی, ٹیلنٹ ہے. لیاری آپ نے دیکھا, باقی بھی فیصل آباد میں رہا ہوں میں, ان علاقوں میں لوگ فٹ بال اتنا شوق سے کھیلتے ہیں اور بڑے اچھے اچھے پلیئر ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, بہت اچھے اچھے پلیئر ہیں. ہمارے ٹیچر ہوتے تھے کالج کے زمانے میں 80s میں, وہ یہ جو بنانا کک جس کو کہتے ہیں وہ سوئنگ کرتے تھے کارنر کک کو, کہ وہ سیدھی گول میں آتی تھی گھوم کے. تو وہ ان کو کسی نے سکھایا نہیں تھا, لیکن یہ کہ تھے ٹیلنٹ ہے, بہت زیادہ ہے, بڑے اچھے اچھے پلیئر موجود ہیں, ان کے کرنے کی ضرورت ہے. باقی سپورٹس کو اسی طرح سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے, بہت زیادہ اس پہ انویسٹمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. یہ آپ کے اوورآل جو سچویشن ہے اس وقت, جو معاشرے میں جس قسم کی کہہ لیں ٹینشن یا اس تناؤ کی کیفیت رہتی ہے ٹیررزم ایکٹ کی وجہ سے, معاشی حالات کی وجہ سے, یہ اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, صحت کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے. اس لیے سپورٹس فیسلٹیز اور وہ سپورٹس جن میں ہم نے بڑی کارکردگی دکھائی ہے, اسکواش ہے دنیا پہ رول کیا ہم نے, ہاکی پہ دنیا میں رول کیا ہے, کرکٹ میں کیا ہے, تو ہم ان کو پروموٹ کرنا چاہیے اور ہر قسم کی سپورٹس کو کرنا چاہیے, لیکن پرٹیکولرلی ایسی سپورٹس جس میں لوگوں کا اپنا انٹرسٹ بھی ہے. ٹھیک ہے, انٹرسٹ تو بہت سارے سپورٹس میں, ابھی وہ ہمارے اسکینگ چیمپئن ہے, وہ ہم لوگوں کو اب نظر آتا ہے کہ وہ اسکینگ چیمپئن تھے لیکن پکوڑے بناتے ہوئے نظر آتے ہیں, ان کے پاس اور کوئی طریقہ کار نہیں کمانے کا. دوسری طرف باقی سپورٹس والے بھی شکایت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ صرف نظر کرم جاتی ہے تو کرکٹ پہ جاتی ہے, باقی سپورٹس کی طرف نظر کرم ہے ہی نہیں, کوئی جیت کر آئے تو ان کو ریسیو کرنے تک نہیں جایا جاتا. نکا آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ. چلیں باقی سپورٹس کا, فٹ بال کی اپنی بات کی, چلیں ٹھیک ہے, نیشنل لیول کے اوپر اس طرح ہم پلے نہیں کرتے. ہاکی کی بات کر لیتے ہیں نا, ہاکی کا اتنا برا وہاں پہ اس کے حالت ہے. جس دن ہم نے وہاں پہ بھارت کو ہم نے وہاں پہ چاروں شانے چت کی ہے کرکٹ کے میدان کے اندر, اسی دن ہم بھارت سے ہاکی کا میچ بری طرح سے ہارے. تو کرکٹ کے ساتھ ساتھ ہمیں ہاکی کے اوپر بھی, فٹ بال کے اوپر بھی توجہ دینی چاہیے. ہاکی کا بہت ٹیلنٹ موجود ہے, لیکن اس کے اوپر حکومتی سرپرستی اور توجہ اس طریقے سے نہیں ہے, جس کی وجہ سے جو ایک نام تھا پاکستان کا کرکٹ کے اندر تقریباً وہ ختم ہونے کے قریب ہے. ٹھیک ہے, چلیے یہ تو سپورٹس کی بات ہو گئی. باہر کے ممالک کے اندر سپورٹس کی بیسس کے اوپر اسکالرشپ ملا کرتی ہے, آئی وی لیگ جیسی یونیورسٹیز کے اندر
बच्चों को भेजा जाता है सिर्फ इसलिए कि वो स्पोर्ट्स में बेहतर हैं। एजुकेशन एक तरफ, स्पोर्ट्स भी उतनी अहमियत के हामिल है, बिलखुसूस ऐसे टाइम पर जिस टाइम पर पाकिस्तानी एक आम नौजवान जहनी दबाव का शिकार है, उसको एक आउटलेट चाहिए और स्पोर्ट एक बहुत अच्छी आउटलेट बन सकता है। इसको सपोर्ट करने की बेशक ज़रूरत है।